Assalamu alaikum viewers. This is Ikhtisam al-Haq and you are watching my channel Hub of Competitive Exams. So welcome back to our channel. आज हम जिस टॉपिक को कवर करने जा रहे हैं वो है इस्लामिक थ्योरी ऑफ सॉवरेनिटी। तो पिछले लेक्चर में हमने वेस्टर्न थ्योरी ऑफ सॉवरेनिटी को पढ़ा और वो वेस्टर्न थ्योरी ऑफ सॉवरेनिटी जो है वो टोटली डिफरेंट है फ्रॉम इस्लामिक थ्योरी ऑफ सॉवरेनिटी। तो इस्लामिक थ्योरी जो है इट इज़ डिराइव्ड फ्रॉम कुरान एंड सुन्ना और इसके तीन प्रिंसिपल्स हैं। नंबर फर्स्ट है सॉवरेनिटी ऑफ अल्लाह, नंबर सेकंड है वाइसिजरेंसी ऑफ मैन एंड थर्ड है लिमिटेड अथॉरिटी ऑफ अमीर और लेजिस्लेचर। तो अभी उसको समझने की कोशिश करते हैं। फर्स्ट है सॉवरेनिटी ऑफ अल्लाह। तो इसमें आता है दैट अल्लाह सॉवरेनिटी इज़ एब्सोल्यूट, यानी अल्लाह ताला की जो सॉवरेनिटी है वो एब्सोल्यूट है। इट इज़ सुप्रीम और ऑल थिंग्स, यानी दुनिया में जितने भी चीज़ें हैं उस पर अल्लाह ताला का होल्ड है। तो अल्लाह ताला कुरान मजीद में कहता है या अला कुल्ले शैइन कदीर, यानी अल्लाह ताला की सॉवरेनिटी जो है, होल्ड जो है वो इस दुनिया के सारे चीज़ों पर है। और अल्लाह ताला जो है वो मालिक है। मालिक का मतलब ये है दैट कंट्रोल और ऑल थिंग्स, यानी वो तमाम चीज़ों का कंट्रोल जो है वो अल्लाह ताला के हाथ में है। तो इस तरह इसकी सॉवरेनिटी जो है वो एब्सोल्यूट है और वो अनलिमिटेड है। इसके बाद है दैट अल्लाह सॉवरेनिटी इज़ यूनिवर्सल, यानी यूनिवर्सल का मतलब ये है कि वो एक्सटेंड करता है और ऑल थिंग्स, और कोई भी चीज़ इससे मुबर्रा नहीं है। तो कवर ऑल थिंग्स एंड एक्सटेंड टू एवरी पार्टिकल्स नथिंग आउटसाइड हिज कंट्रोल, यानी इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं वो अल्लाह ताला के कंट्रोल में है और कोई भी चीज़ इससे मुबर्रा नहीं है। तो इसको हम कहते हैं कि अल्लाह ताला की जो सॉवरेनिटी है वो यूनिवर्सल है, यानी सारी चीज़ों पर एप्लीकेबल है और कोई भी चीज़ इससे मुबर्रा नहीं है। इसके बाद है अल्लाह सॉवरेनिटी इज़ एटर्नल। इटर्नल का मतलब है दायमी, यानी वो परमानेंट है। परमानेंट का मतलब ये है कि वो अज़ल से है और अब तक रहेगा, यानी इसका कोई ज़वाल नहीं है। तो अल्लाह सॉवरेनिटी इज़ एटर्नल, इट इज़ परमानेंट, एवरलास्टिंग एंड इमॉर्टल, यानी इसका कोई ज़वाल नहीं है। तो इसको हम कहते हैं कि अल्लाह ताला की जो सॉवरेनिटी है वो दायमी है। इसके बाद है दैट अल्लाह सॉवरेनिटी इज़ इंडिविजिबल, यानी अल्लाह ताला के यहाँ जो सॉवरेनिटी है वो इंडिविजिबल है, यानी दो बंदों के यहाँ वो सॉवरेनिटी नहीं है, यानी अल्लाह ताला ने वो सॉवरेनिटी डिलीगेट नहीं की गई है। तो कहते हैं कि इट इज़ कांट बी डिवाइडेड, और कुरान में अल्लाह ताला कहता है दैट देयर इज़ नो गॉड बट गॉड, यानी कोई बुत वगैरह नहीं है, यानी कोई दूसरा खुदा नहीं है बल्कि एक ही खुदा है। तो अल्लाह ताला कुरान में अपने सॉवरेनिटी को इस तरह बयान करता है कि इसकी जो सॉवरेनिटी है वो इंडिविजिबल है, यानी एक ही खुदा है इस दुनिया में। और वो कहता है दूसरी जगह कुरान में इफ़ देयर वर गॉड्स बिसाइड अल्लाह, कि अगर अल्लाह ताला के अलावा भी कोई खुदा होता तो कहते हैं देन वेरीली बोथ इन द हेवंस एंड इन द अर्थ हैड बीन डिसऑर्डर, तो अगर एक के अलावा कोई दूसरा भी खुदा होता तो इस दुनिया में अभी डिसऑर्डर होता, फसाद होता, क्योंकि एक खुदा कहता कि मैं अभी इस इलाके पर बारिश करता हूँ और दूसरा कहता कि नहीं मैं इस पर बारिश नहीं करता, मैं इस इलाके पर करता हूँ। तो इस तरह इस दुनिया का निज़ाम जो था वो इसमें डिसऑर्डर होता और कोई इस तरह जो चल रहा है वो इस तरह नहीं चल रहा होता। तो इस तरह अल्लाह ताला कहता है कि जो सॉवरेनिटी है अल्लाह ताला का वो इंडिविजिबल है। सो अल्लाह सॉवरेनिटी इज़ मोनिस्टिक नॉट प्लूरलिस्टिक, यानी ये जो सॉवरेनिटी है वो एक ही बंदे के हाथ में है और ज़्यादा के हाथ में नहीं है। तो और वो एक जो है वो एक ही अल्लाह है जो इसके हाथ में ये सॉवरेनिटी है, और कोई खुदा नहीं है जो इसके साथ सॉवरेनिटी को डिवाइड किया गया हो। इसके बाद है पांचवा दैट अल्लाह सॉवरेनिटी इज़ ओरिजिनल, वो ओरिजिनल है, वो किसी दूसरी सॉवरन से डिराइव्ड नहीं किया गया है। तो नॉट डिराइव्ड और डिलीगेटेड फ्रॉम समवन, अल्लाह ताला की जो सॉवरेनिटी है वो ओरिजिनल है। ही क्रिएटेड ऑल थिंग्स एंड हिमसेल्फ नॉट क्रिएटेड, यानी अल्लाह ताला जो है उसने सारे जहान को पैदा किया और खुद किसी से पैदा नहीं हुआ। तो इस तरह कहते हैं कि इसकी सॉवरेनिटी जो है वो ओरिजिनल है, यानी वो अज़ल से है और वो इसकी जो सॉवरेनिटी है वो किसी से डिराइव्ड नहीं किया गया है। तो इस तरह हम कहते हैं कि इसकी जो सॉवरेनिटी है वो ओरिजिनल है।
اس کے بعد جو سیکنڈ ایلیمنٹ ہے وائسیجرینسی آف مین، یعنی اللہ سورینٹی از سپریم، تو اس طرح وہ زمین پر ایک نائب کو رکھتے ہیں. نائب جو ہے انسان، وہ اللہ تعالیٰ جو ساورن ہے وہ اپنے سورینٹی کو اس طرح ڈیلیگیٹ کرتا ہے کہ وہ اس زمین پر ایک نائب کو مقرر کرتا ہے. تو وائسیجرینسی آف مین کا مطلب یہ ہے دیٹ اللہ is a sovereign and he delegated authority for administration, peace and justice to create a millat. تو اس طرح اللہ تعالیٰ کا جو سورینٹی ہے وہ اس طرح ڈیلیگیٹ کرتا ہے ایک نائب کو، اور وہ نائب جو ہے وہ اس لیے ڈیلیگیٹ کرتا ہے تاکہ اس دنیا میں ایڈمنسٹریشن چلا سکے اور پیس اینڈ جسٹس ہو. تو اس طرح اس سے ایک ملت بن جاتی ہے، یعنی اس علاقے کے جو اس اسٹیٹ کے جو عوام ہوتے ہیں وہ ایک نائب کو منتخب کرتے ہیں، اور وہ نائب جو ہے اٹس سورینٹی ول بی لمیٹڈ. تو اس نائب کی سورینٹی لمیٹڈ ہوگی. وہ کس طرح ہوگی؟ نمبر فرسٹ جو ہے کہ اٹ از رسپانسیبل ٹو پیپل. نمبر ایک بات یہ ہے کہ اس امیر کی سورینٹی لمیٹڈ ہوگی کیونکہ وہ ایک تو عوام کو جواب دہ ہوگا، اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ اللہ کو بھی جواب دہ ہوگا. یعنی وہ جتنے بھی ایڈمنسٹریشن کرے، جتنے بھی افیئرس کو سنبھالے، وہ رسپانسیبل ہوگا عوام کو بھی اور اللہ کو بھی. تو اس طرح اس کی سورینٹی جو ہے وہ لمیٹڈ ہے اس امیر کے جو ملت کا امیر ہو، یعنی جو اللہ کا نائب ہے اس کا سورینٹی لمیٹڈ ہے. اور اس طرح رن اے اسٹیٹ اکارڈنگ ٹو قرآن اینڈ سنہ، یعنی شریعہ پر وہ اسٹیٹ کو رن کرے گا، اپنے آپ سے کوئی رولز ریگولیشن نہیں بنائے گا. جو بھی رولز ریگولیشنز بنائے گئے ہیں شریعہ میں اس کے مطابق وہ اپنے اسٹیٹ کو چلائے گا، اور خود اپنے آپ سے کوئی شریعہ کے خلاف رول نہیں بنائے گا، اور وہ اس طرح اسٹیٹ کو شریعہ کے اوپر چلائے گا. تو اس طرح ہم کہتے ہیں کہ اس کی سورینٹی لمیٹڈ ہے کیونکہ وہ رسپانسیبل بھی ہے اور شریعت کے اوپر وہ اپنے اسٹیٹ کو بھی چلاتا ہے. اس کے بعد ہے لمیٹڈ اتھارٹی آف امیر اور لیجسلیچر. تو ہم نے اوپر یہ بیان کیا کہ اس کی اتھارٹی جو ہے وہ لمیٹڈ ہے. تو ان اسلام جو ہے امیر میں بھی ون اور گروپ آف پیپلز، تو اس کو ہم اگر ایک ہو تو اس کو ہم امیر کہتے ہیں، اور اگر گروپ آف پیپل ہو تو اس کو ہم لیجسلیچر کہہ سکتے ہیں. یعنی جو لیجسلیچر ہوگا وہ گروپ آف پیپلز ہو گئے اسلامک اسٹیٹ میں. تو ٹو ٹائپ آف سورینٹی ان اسلام، یعنی اسلام میں دو طرح کے ساورنس ہوتے ہیں. نمبر فرسٹ جو ہے وہ لیگل ساورن ہے، اور اس کو ہم لیگل ساورن جو ہے وہ اللہ ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں شریعت دی ہے. یعنی جو رولز ریگولیشنز ہے، جو کنسٹیٹیوشنز ہے اسلامک اسٹیٹ کا، وہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے. تو اس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ اللہ جو ہے اٹ از اے لیگل ساورن ان اسلامک اسٹیٹ. اور جو دوسرا ہے وہ پولیٹیکل ساورن ہے جس کو ہم امیر کہہ سکتے ہیں. یعنی اس اسٹیٹ کا جو امیر ہوگا وہ ایڈمنسٹریشن چلائے گا اور پیس اینڈ آرڈر کو قائم کرے گا اس شریعت کے رولز کے اوپر. تو اس طرح ہم اس کو پولیٹیکل ساورن مانتے ہیں. رولر جو ہے اٹ از رسپانسیبل ٹو اللہ اینڈ پیپل. جس طرح ہم نے کہا کہ رولرز کی جو اتھارٹی ہوگی وہ لمیٹڈ ہوگی، اور لمیٹڈ کا مطلب یہ ہے کہ وہ رسپانسیبل ہوگا. رولرز جو ہے وہ اپنے رول کو بھی رسپانسیبل ہوگا جو عوام ہوں گے، اور اللہ کو بھی رسپانسیبل ہوگا. اس کے بعد جو ہے ڈیوائن لاز کانٹ بی ایمینڈڈ. جو رولرز ہے وہ لمیٹڈ اتھارٹی اس کی اس لیے ہے کہ وہ ڈیوائن لاز کو ایمینڈ نہیں کر سکتا. یعنی جتنے بھی ڈیوائن لاز ہے، شریعت ہے، اس کے اوپر وہ اپنے اسٹیٹ کو چلائے گا اور اس کے خلاف نہیں جا سکتا، اور نہ ہی وہ ڈیوائن رولز ریگولیشنز یعنی شریعت کو وہ ایمینڈ نہیں کر سکتا. اور اس کے بعد ہے اجماع اینڈ اجتہاد فار نیو لاز. یعنی جو بھی نیا مسئلہ پیدا ہوتا ہے جو قرآن اور سنت میں اس کا کوئی واضح بیان نہ ہو، تو نیو لاز جو اس طرح ہوتے ہیں وہ اجتہاد اور اجماع کے ذریعے بنائے گا. یعنی جو علماء ہوتے ہیں، مجدد علماء، تو اس طرح اس کو اکٹھا کیا جائے گا اور نیو جو مسئلہ ہوتا ہے اس کے لیے نیو لاز بنائے گا اجتہاد کے ذریعے. تو اس طرح وہ نئے لاز کو اجتہاد اور اجماع کے ذریعے بناتے ہیں. تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ تھیوری سمجھ آئے ہوگی. پھر بھی اگر آپ لوگوں کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ سیشن میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. والسلام.